बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मरियम नवाज शरीफ क्या कर सकती हैं? मरियम नवाज ने इल्ला माशाल्लाह मुस्लिम लीग नून की बतौर पार्टी कोई कैंपेन हो या कोई और चीज हो, उन्होंने जिस चीज को हाथ डाला वो उसका भट्टा ही बैठ गया। अब एक और अंदाजा लगाइए, आज मैंने आपको एक खबर दी थी और खबर मैंने आपको ये दी थी कि आज गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी जो जीसी यूनिवर्सिटी लाहौर है, वहां पे मरियम नवाज शरीफ को पहले बुलाया गया। उसके बाद स्टूडेंट्स ने कहा जरा मरियम नवाज शरीफ साहब आके दिखाएं, हम इस बार करेंगे। और वहां पे इंतजामिया की जानिब से बहुत सख्ती की गई कि फोन्स नहीं ले सकते, रिकॉर्डिंग्स वाली चीजें नहीं ले जा सकते। लेकिन जाहिर है जब आपके अंदर खौफ हो तो खौफ का तो कोई इलाज नहीं है। तो मरियम नवाज शरीफ ने आज गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी के अंदर आने की जुर्रत या हिम्मत नहीं की और उसके बाद एक और ब्लंडर किया, जो रही सही कसर है वो भी पूरी हो गई। अब आप जानते हैं कि मुस्लिम लीग नून के अंदर कुछ लोग हैं जो या तो मरियम नवाज शरीफ की तस्वीरें बनाने के लिए है, या वो खिताब करे तो उनके आगे पीछे घूमने के लिए है, या जो बहुत सारी जिम्मेदारियां। अब मरियम औरंगजेब हैं तो विफाकी वजीर वो रही और जाहिर है कि वो सारा कुछ अपनी जगह के ऊपर बोलती भी हैं, बहुत कुछ है। लेकिन उनकी मरियम नवाज शरीफ के सामने क्या कद काट है उसके ऊपर कुछ ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है। आज जो कुछ गवर्नमेंट कॉलेज में हुआ था और जो मैंने आपको बता दिया था उसके ऊपर पर्दा डाला जा सकता था, लेकिन नहीं, उनका नहीं, हम मजीद बताएंगे हमारे साथ हुआ क्या। यूनिवर्सिटीज के अंदर आपको या मुझे, मैं एक नालायक आदमी हूं, एक बिल्कुल निकम्मा सा शख्स हूं, मुझे भी कोई यूनिवर्सिटी बुलाए कि आप आए हमारे स्टूडेंट्स को सिखाएं या कोई लेक्चर दें तो मैं जाता भी हूं और बड़े फख्र के साथ जाना चाहिए और वहां पे सीख के भी आते हैं। और इदारे दुनिया जहान के अंदर, और दुनिया जहान के अंदर जो तालीमी इदारे हैं वहां पे सियासी शख्सियात आती हैं, अपना माफियू ज़मीर बयान करती हैं, लोग उनसे सवाल करते हैं। और ये पाकिस्तान के अंदर नहीं, दुनिया भर के अंदर होता है। और ये भी नहीं होता कि आप मर्जी के शख्स जिसको मर्जी बुलाए आप, चूंकि जो तालीमी इदारा होता है वो दरसगाह होती है, वहां पे सीखने का अमल होता है। लेकिन वो इमरान खान ने कहा था एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, फिर ये पढ़ने लिखने की कोशिश भी नहीं करते। मैं आपके सामने बयान रखता हूं जिसमें ब्लंडर कह रहा हूं। मरियम औरंगजेब ने आज बयान दिया, कहा कि जीसी यूनिवर्सिटी की तरफ से दावतनामा 5 अक्टूबर को चीफ ऑर्गेनाइजर के दफ्तर से मौसूल हुआ था, जिसे एहतरामन मुस्तरद कर दिया गया। यानी मरियम नवाज शरीफ की, अब तर्जुमान कहना चाहिए, मरियम औरंगजेब ने कहा है कि गवर्नमेंट कॉलेज ने उनको जो दावतनामा है 5 अक्टूबर को मरियम नवाज को मिल गया था, जिसे एहतरामन मुस्तरद कर दिया गया। शायद ये वाहिद मिसाल होगी कि किसी तालीमी इदारे में आपको बुलाया जाए और आप उस इन्विटेशन को मुस्तरद कर दें। देखिए, तालीमी इदारों में यूनिवर्सिटीज के अंदर पाकिस्तान उन ममालिक में शामिल है जहां पे बहुत कम लोग यूनिवर्सिटी सतह के ऊपर पहुंचते हैं, 2 या 2.5% है। यानी अगर 100 बच्चे स्कूल जाना शुरू करते हैं तो 100 में से 2 या 2.5 बच्चे जो हैं, जरा 2.5 तो नहीं हो सकते, 2 या 3 हो सकते हैं, तो 2 या 3 बच्चे जो हैं वो यूनिवर्सिटी के लेवल तक पहुंचे, वरना उससे पहले उनका सिलसिला खत्म हो जाता है। और यूनिवर्सिटीज के अंदर जाहिर आपके पढ़े लिखे बच्चे हैं जिन्होंने डॉक्टर बनना है, जिन्होंने वकील बनना है, जो उनका शोबा है। अब अगर उनसे भी मरियम नवाज खिताब करने को मुस्तरद करती है तो फिर मरियम नवाज ने खिताब किससे करना? आगे चलिए, आगे लिखा गया है, क्योंकि पीएमएलएन का ख्याल है कि तालीमी इदारों की अव्वलीन तवज्जो तालीम के आला मयार की फराहमी और उसे बरकरार रखने और अच्छे अखलाकी और समाजी तर्ज अमल की इक़दार को फरोग देना है। जाती और सियासी अज़ाइम के लिए इनका इस्तेसाल नहीं होना चाहिए। अफसोस के माजी करीब में गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी को जाती अज़ाइम और सियासी एजेंडों को आगे बढ़ाने के लिए बेनकाब किया गया है। मुस्लिम लीग नून इसी गलत रास्ते के इंतखाब की हिमायत नहीं करती। सियासी हरकियात, रहनुमा और वाबस्तगी बदलती रहती है, ताहम जाती मफाद सिर्फ तोसी और अगली मुलाजमतों तक ही महदूद रहता है। अब इस हवाले से मजीद लिखा कि मैडम चीफ ऑर्गेनाइजर तालीमी इदारों के दौरा करने की मनसूबा बनाएंगी ताकि खासतौर पर आला तालीम के मकसद को आगे बढ़ाया जाए, मदद की जाए और नौजवानों को उनकी मुकम्मल सलाहियतों को हासिल करने के काबिल बनाया जा सके। अब एक तो उन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज के उस वाइस चांसलर साहब को जिन्होंने उनको बुलाया उनकी मिट्टी पलीत की है। उनको वो कह रही है कि आपको शायद तोसी चाहिए तो इसलिए मरियम नवाज शरीफ को बुलाया गया। हालांकि बुनियादी तौर पे मरियम नवाज का कद काठ नहीं है गवर्नमेंट कॉलेज में बोलने वाला या किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर बोलने वाला। तालीमी इदारों में स्कॉलर्स बोलते हैं, बड़े बड़े पॉलिटिकल फिगर्स बोलते हैं। इसी गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर इमरान खान आए थे, और अगर ये कह रहे हैं कि माजी में किया गया तो नवाज शरीफ गवर्नमेंट कॉलेज में क्या करने जाते रहे, शहबाज शरीफ क्या करने जाते रहे, ना जाते ना। पंजाब यूनिवर्सिटी क्या करने जाते रहे, बाकी तालीमी इदारों में क्या करने जाते रहे।
تو وہ عمران خان کہا کرتے تھے کہ مریم نواز شریف جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کی جو ہے وہ 12ویں کھلاڑی ہیں، اور انہوں نے اللہ ماشاءاللہ ایک بار پھر ثابت کیا ہے کہ جو بات چھپی ہوئی تھی اس کو انہوں نے مزید آگے دیا کہ ہم نے مسترد کیا ہے۔ میں کہنا نہیں چاہتا، لیکن تعلیمی اداروں کو کی انویٹیشن کو کوئی پڑھا لکھا یا کوئی سکولر یا بڑے پائے کا آدمی مسترد نہیں کر سکتا، وہ احتراماً ہو یا غیر احتراماً ہو۔ آگے چلتے ہیں۔ اب چونکہ فاروق حبیب کی پریس کانفرنس ہو گئی، ایک تو فاروق حبیب کی پریس کانفرنس کے اوپر پابندی تھی، اس پابندی کے باوجود وہ پریس کانفرنس ہوئی، پھر اس پریس کانفرنس کو پی ٹی وی نے بھی دکھایا، اور حیران آپ اس بات کے اوپر ہوں گے کہ پاکستان کے اندر ٹی وی چینلز کے اوپر عمران خان کی تصویر یا نام یا تقریر چلنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن آج فاروق حبیب نے بارہا عمران خان اور عمران خان کے حوالے سے کہا گیا، اور ایک بار بھی بیپ نہیں لگی، یعنی آپ عمران خان کے خلاف بولیں کھل کے چلے گا، اور یہ بھی ممکن ہے آپ کو پاکستان ٹیلی ویژن کے اوپر 7.5 لاکھ روپے ماہانہ کے اوپر نوکری بھی مل جائے، لیکن صرف کام کیا کرنا ہے کہ آپ نے صرف اور صرف جو ہے وہ عمران خان کے بارے میں کچھ غلط بولا۔ لیکن عمران خان کی ٹیم کے بھی کیا ہی کہنے، وہ ہر چیز کو تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ کوئی نہ کوئی کر سکتے ہیں۔ اب فاروق حبیب نے رائٹ اس مومنٹ پہ جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، ان کی ڈی پی کے اوپر عمران خان کی تصویر لگی ہوئی ہے اور لکھا ہوا ہے بلیک ڈے، انہوں نے اپنے اسی پی ٹی آئی کا تعارف لکھا ہوا ہے۔ اگر اتنی ہی ان کو روحانی لوگ ان کی مہربانی سے وہ اپنے ضمیر کی تبدیلی کر رہے تھے تو کم از کم یہ تو تبدیل کر لیتے، اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے ایک بیان جاری کیا ہے، اور انہوں نے فاروق حبیب کی بازیابی کو خوش آئند قرار دیا ہے، اور کہا ہے کہ پریس کانفرنس جو ہے پی ٹی آئی کو سیاست سے بے دخل کرنے کے اسی ماورائے آئین و قانون سلسلے کا حصہ ہے جو پچھلے 17 ماہ سے جاری ہے۔ چہرے اور انداز بدل کر وہی گھسا پٹا سکرپٹ دہرانے سے قوم کو گمراہ کرنا ناممکن ہے، اور نہ سچ میں جھوٹ کی آمیزش ممکن ہو پائے گی۔ اور یہ بات درست ہے کہ اس ساری صورتحال کو میرا نہیں خیال کہ لوگوں کو کوئی فرق پڑے گا۔ مثال کے طور کے اوپر دیکھیے نا، جس طرح باقی باتیں آپ کو بتائی ہیں، اب فاروق حبیب بہت مقدمات کے اندر پولیس کو مطلوب ہیں کہ نہیں ہے؟ اب فاروق حبیب کو استحکام پاکستان پارٹی کے دفتر سے گرفتار کیا گیا کہ نہیں کیا گیا؟ نہیں کیا گیا، نہیں کیا جائے گا، کیونکہ اگر ایک بات جرم ہے تو وہ جرم ہونا چاہیے۔ لیکن پاکستان میں اگر آپ نے یہ جرم کوئی ہے، تحریک انصاف کے خلاف پریس کانفرنس کریں، جرم معاف، حالانکہ جرم تو پھر معاف نہیں ہونا چاہیے نا۔ آج اگر فاروق حبیب مطلوب تھے تو ان کی پریس کانفرنس کے بعد ان کی گرفتاری ہونی چاہیے تھی، لیکن ان کی گرفتاری نہیں ہوئی، اور ان کی گرفتاری ہو بھی نہیں سکتی۔ ظاہر ہے کہ ان کا جو مقصد تھا وہ تو پورا ہو گیا ہے۔ اور پھر حماد اظہر نے بڑی دلچسپ بات کی، ان کا نواز شریف کو پنجاب کا میدان اس بربریت سے خالی کر کے دینے سے بہتر ہے کہ انوار کاکڑ سے بھی ابھی استعفیٰ لے کر نواز شریف کو وزیر اعظم نامزد کر دیں، الیکشن جو ہے وہ قابو نہیں آنا۔ یہ بات درست ہے کہ اس طرح سے معاملات، اب بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں جی مرکزی لوگوں میں سے اب پھر حماد اظہر، اعظم سواتی اور مراد سعیدی بچے ہیں، لیکن محمد مالک صاحب کا دعویٰ یہ ہے کہ دیکھیے جی اب بہت سارے لوگ ان میں انٹرسٹڈ ہی نہیں ہیں۔ میرا خیال ہے کہ ہم نے دیکھا ہے ماضی کے اندر پیپلز پارٹی کی ایک مثال ہے، ایسے ہی ہوا تھا، پیپلز پارٹی کے لوگوں کو بھی توڑ لیا گیا، پیٹریاٹ بھی بنی، ایون بھٹو صاحب کی تو کور کمیٹی کے لوگ ان کے بھی بھاگ گئے تھے۔ تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کے لوگوں نے اس وقت بھی پیپلز پارٹی کو ختم نہیں ہونے دیا۔ سیاسی جماعتیں ایسے ختم نہیں ہوتی، وجہ یہ ہے کہ لوگوں کے عہدے ختم ہو جاتے ہیں، وہ گھر چلے جاتے ہیں، لیکن لوگوں کے دلوں میں جو سیاسی رہنما ایک دن میں پیدا نہیں ہوتا نا، وہ بنتا ہے۔ خیر، اب زرداری صاحب کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں، کچھ روز پہلے تک فضل الرحمان کے بارے میں بول رہے تھے، اور فضل الرحمان چونکہ نون لیگ کی زبان بولتے ہیں تو جو اس وقت فضل الرحمان صاحب ہیں وہ ان کی رہائش گاہ کے اوپر پہنچے آصف زرداری صاحب، اور ان سے ملاقات کی ہے، اور ان کی خوش دامن کا انتقال ہوا تھا تو اس کے اوپر انہوں نے ان سے تعزیت کی۔ چلیے یہ ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ سائٹ پہ ایک اور خبر جو آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ ہے سائفر کے متعلق، اور عمران خان کی سائفر کیس میں درخواست ضمانت اور کیس خارج کرنے کی درخواستوں کے اوپر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے، اور تحریک انصاف کے وکلاء نے کہا دیکھیں وہ آپ سائفر کہہ رہے ہیں وہ تو پبلک میں علامتی طور پہ کاغذ لہرایا گیا تھا، اور اس کے بعد سائفر جو ہے وہ ڈی کلاسیفائی کرنے کا ان کا دعویٰ تھا، لیکن جو ایف آئی اے والے ہیں وہ کہتے ہیں سائفر تو کبھی ڈی کلاسیفائی ہوا ہی نہیں تھا، وہ تو 4-5 لوگ بھیجنے کی صرف اجازت دی گئی۔ اب دیکھتے ہیں جی جیسے عامر فاروق صاحب کا فیصلہ سناتے ہیں اور کیا فیصلہ سناتے ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔